औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए, तमाम दुरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद के लिए। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है फराज अहमद और आज हम हाजिर हैं एक नई वीडियो में। आज हम बात करेंगे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की, क्योंकि आज 3 शबान है और आज मेरे मौला का ज़हूर का दिन है। विलादत का नहीं, ज़हूर का। मासूम का ज़हूर होता है, विलादतें इंसानों की होती हैं। इमाम हसन की विलादत का आप सबको पता ही होगा कि रमज़ान का दिन था कि जब शहज़ादी ने नमाज़ पढ़ी तो नमाज़ पढ़ने के बाद जब बीबी ने सजदा किया तो सामने मौला हसन खड़े थे। सामने मौला इमाम हसन सामने खड़े थे। इसी तरह मेरे मौला हुसैन दुनिया में आए हैं, जैसे उनके बड़े भाई जनाब इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम सरकार दुनिया में आए। मुझे वो वाक़या नहीं पढ़ना जो आपने सुन रखे हैं। एक तो नमाज वाला वाक़या है कि पुश्ते मोहम्मद पर सवार हुए हैं हुसैन, ना मुझे वो वाक़या पढ़ना है जो राहिब का है। बस आज मुझे अपने अंदाज में पेश करना है, अपने अंदाज में आज कुछ बातें आपसे नहीं है। मैं हुसैन अलैहिस्सलाम के बारे में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि सरकार फरमाते हैं इन्नल हुसैन मस्वाहुल हुदा, कि हुसैन हिदायत के चिराग हैं। और कभी सरकार कहते हैं हुसैन मिन्नी वाबा अना मिनल हुसैन, हुसैन मुझसे है, मैं हुसैन से हूँ। ज़माना ये तो समझता है कि नाना से नवासा पहचाना जाता है। कुछ कहने लगा हूँ कि नवासे से नाना नहीं, दुनिया का दस्तूर है कि नाना से उसका नवासा पहचाना जाता है। लेकिन इस ख़ानदान में एक अजब काम ये हुआ कि जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इरशाद पाक फरमा रहे हैं हुसैन मिन्नी बाबा अना मिनल हुसैन, हुसैन मुझसे है। जब हुसैन पैदा हो रहे हैं तो हुसैन नाना से है, इसी तौर पर दुनिया से पर्दा फरमा जाते हैं तो फिर हुसैन जिंदा करते हैं अपने नाना का नाम। ये वो हुसैन है, ये वो बादशाह है कि जिनका मकाम बुलंद इतना है कि जिनकी सवारियों की बुलंदी अगर बढ़ने पर आऊँ तो खुदा की कसम एक अलग ही मज़ा है। लेकिन आज मुझे सिर्फ उनकी कुछ फ़ज़ाइल और उनकी विलादत पढ़नी है। मेरे बादशाह हुसैन जब दुनिया में आए हैं, पहले मैं बात कर लूँ सवारी की। देखिए सवारी का अगर इमाम हुसैन की आप मकाम देखना चाहें तो फिर मकाम इतना है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके लिए कभी नाका बने ईद वाले दिन, कभी नाका बने ईद वाले दिन, सवारी बने ईद वाले दिन, तो दो बातें सामने आ गई कि इमाम हुसैन की सवारी कौन है, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। याद रखिए नाज़रीन, ये वो हुसैन है जिनको जिस सवारी पर देखा बुलंद से बुलंदतर देखा गया। नमाज पढ़ रहे हैं नाना, आज अपने अंदाज में पेश कर रहा हूँ। शायद आपने कभी ये सुना होगा लेकिन इस अंदाज में नहीं जैसे आज मैं पेश कर रहा हूँ। देखिए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में है, हालत नमाज में है। कभी जाकर कुरान मजीद में सूरह मुदस्सिर का तर्जुमा पढ़िएगा, ऐ मेरे हबीब रात को उठा करें मगर कम, इबादत किया करें मगर कम। क्यों? कुरान मजीद पढ़ रहा हूँ, क्यों कम किया करें? आपके पैरों में सूजन हो जाती है। खुदा की कसम के सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाज़ों को अल्लाह कुरान मजीद में कैसे बता रहा है कि रात को उठा करें मगर कम। अल्लाहु अकबर। रात को उठा करें मगर कम, इबादत किया करें कलील, कम। आप उठते हैं आपके पैर सूज जाते हैं। तो में लिखा हुआ है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अल्लाह नाज कैसे उठा रहा है, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अल्लाह नाज कैसे उठा रहा है। आते हैं हम सरकार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस वाक़या पर। सरकार नमाज में है, नमाज में है। अब सरकार जब नमाज में है, अच्छा हुसैन तब नहीं आए जब नाना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रकू में थे। हुसैन तब भी नहीं आए जब नाना रकू में थे। हुसैन तब आए जब नाना सजदे में थे। हुसैन तब आए, मेरे मौला हुसैन तब आए जब नाना सजदे में थे। सजदे में थे नाना, पुष्ट पर आ गए हुसैन।
شاعر نے کتنا خوب ایک شاعر نے شعر لکھا ہے کہ تجھ کو آغوش رسالت میں اٹھایا ایسے، نور کی رحم پہ قرآن رکھا ہو جیسے۔ تو ناظرین دیکھیں، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سجدے میں ہیں، اور سجدے میں حسین اور سجدے میں نانا ہیں، اور پشت پر آگے میرے مولا حسین۔ مولانا شبلی نعمانی صاحب نے لکھا وہ تو امام حسین ویسے ہی آ گئے تھے کیونکہ سواری کا شوق تھا، کھیل کھیل میں آ گئے تھے، تو پشت پر آ گئے امام حسین، پشت پر آ گئے امام حسین۔ اب آپ نے کبھی غور کیا ہے کہ امام حسین آ گئے پشت پر؟ اب پشت پر جب میرے مولا حسین آ گئے، پشت پر آنے کے بعد سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو علم تھا کہ مجھ پر میرا نواسہ سوار ہو چکا ہے۔ شبلی نعمانی صاحب نے کہا کہ امام حسین تو کھیل کھیل میں آئے، امام حسین تو کھیل کھیل میں آئے۔ اب جو جملہ دے رہا ہوں ذرا سنبھال لیجیے گا۔ جس نواسے کا کھیل خود امام الانبیاء کی نماز ہو، اللہ اکبر، بہت بڑا لفظ کیا گیا ہے۔ دیکھیے، جس کا کھیل نبی کی نماز ہو، اس بادشاہ کا نام ہے امام حسین ابن علی۔ امام حسین سوار ہے نانا پر۔ دنیا کہتی ہے اور کتابیں تفسیریں لکھتی ہیں، مفسر لکھتے ہیں کہ جب حسین آ گئے نانا کی پشت پر، اب کیا ہوگا؟ اب غور سے سنیے گا کیا ہوگا۔ دیکھیے، امام حسین سوار ہے نانا کی پشت پر، اور امام حسین علیہ السلام اوپر آ گئے۔ یہ وہ سرکار ہیں جو معراج پر گئے ہیں۔ کچھ کیا گیا؟ یہ وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں جو معراج پر گئے ہیں، اور معراج پر گئے نہیں، وہاں تک گئے جہاں اللہ نے بلایا ہے، اور اسی پشت پر اور اسی میں سرکار گئے ہیں، اور اسی پشت پر میرے مولا حسین بیٹھے ہیں، اسی پشت پر میرے مولا حسین بیٹھے ہیں۔ دیکھیے کیا کیا سرکار نے، نماز توڑ دی، حسین تو بیٹھے رہے۔ تاریخ کیا لکھے گی کتنے گھنٹے بیٹھے رہے؟ تاریخ کیا لکھتی ہے کتنے گھنٹے بیٹھے رہے؟ کتنے گھنٹے سرکار سجدے میں رہے؟ کوئی وقت بتا سکا؟ نہیں۔ ایک تفسیر ملتی ہے، اس کا حوالہ پیش کروں گا۔ دیکھیں، کچھ صحابہ کرام پیچھے تھے، اور پیچھے تھے، اور وہ دل میں گمان کرنے لگے کہ لگتا ہے سرکار تو عالم خدا نہ کرے سرکار کی روح تو پرواز نہیں کر گئی، سرکار کی روح تو پرواز نہیں کر گئی۔ تو پیچھے کیا ہوا؟ حضرت عمر اٹھتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ ابھی نواسہ بیٹھا ہے، اٹھا نہیں، اور سجدے نماز کی حالت میں ہے نا، نماز کی حالت میں حضرت عمر کبھی سر اٹھاتے ہیں، دیکھتے ہیں حسین ہے، حسین اترا نہیں، پھر سجدہ، پھر اٹھے، پھر دیکھتے ہیں حسین بیٹھا ہے، ابھی اٹھا نہیں۔ پتہ نہیں حضرت عمر نے پھر کتنی مرتبہ دہرا دیا ہے کہ اللہ کی نماز میں آ کر حسین نانا کی پشت پر سوار، صحابی دیکھ رہے ہیں، اور کیا دیکھ رہے ہیں کہ ابھی حسین اترے نہیں، ابھی حسین سوار ہیں، ابھی حسین اترے نہیں، ابھی حسین سوار ہیں۔ تو سجدے میں کیا پڑھا جاتا ہے؟ سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ۔ آپ نے کبھی غور کیا؟ اگر آپ غور کریں، سجدے میں نبی پڑھ رہے ہیں سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ، اور حضرت عمر پیچھے کہہ رہے ہیں ابھی حسین اترا نہیں، ابھی حسین سوار ہے، ابھی حسین اترا نہیں، ابھی حسین سوار ہے۔ تو پھر میں پوچھنا یہ چاہوں گا، جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ نماز میں آل محمد کا تصور آ جائے تو نماز ٹوٹ جاتی ہے، حضرت عمر کی نماز میں حسین ہو رہا ہے، حضرت عمر کی نماز میں حسین ہو رہا ہے، ان کی نہیں ٹوٹی، ہم کہہ دیں تو کیا تکلیف ہے؟ ہم کہہ دیں تو کیا مسئلہ ہے پھر؟ اچھا، نبی کی نماز میں حسین آئے تو نماز نہیں ٹوٹتی، اگر حسین کے بابا نمازوں میں آ جائیں تو پھر نماز کہاں ٹوٹے گی؟ پھر غور کیجیے گا۔ پھر واپس آؤں گا اس چیز پر۔ دیکھیں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سجدے میں سبحان ربی الاعلیٰ کی تسبیح کر رہے ہیں، اور پشت پر حسین ہے، اور اللہ جبریل کے ذریعے کہہ رہا تھا کہ جب تک میرے نبی حسین نہ اترے آپ سجدے سے سر نہ اٹھانا،
जब तक मेरे हुसैन आप पर से ना उठे अपने सर को मत उठाइएगा, अपने सर को मत उठाइएगा। कभी आपने गौर किया ज़मीन पर मोहम्मद कह रहे थे सुभान रब्बियल आला, रब्बे आला अजीम है, रब्बे आला अजीम है, रब्बे आला अजीम है, और अर्श पर अल्लाह कह रहा था हुसैन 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 हुसैन। अब एक जुमला और, जो इमाम हुसैन को खाली मानते हैं, इमाम हुसैन को ना माने, इमाम हुसैन की भी माने, इमाम हुसैन को ना माने, खाली इमाम हुसैन की भी माने। देखें पुष्ट पर मेरे मौला हुसैन, सामने सजदा हो रहा है, किसको? रब्बे ताला को। एक मिसाल दूं, रेलवे स्टेशन से फाटक का दरवाज़ा, अगर बाइक आ जाए तो ट्रेन के लिए फाटक बंद होगा, बाइक वाले को रोका जाएगा। तो इसी तरीके से अब मैं पूछना ये चाह रहा हूँ कि हुसैन है अल्लाह की पुष्ट पर सवार और एक तरफ है अल्लाह की नमाज, सरकार क्या करेंगे? नमाज तोड़ देंगे? नहीं। कहा हुसैन को उतार देंगे? कहा नहीं। तो एक वाक़े में सरकार हमें दो फैसले दे गए, सरकार ने दो फैसले अपनी उम्मत को दे दिए। सिर्फ इस वाक़या के नज़दीक ना नमाज के लिए हुसैन को छोड़ना, ना हुसैन के लिए नमाज को छोड़ना। इमाम हुसैन के लिए नमाज को ना छोड़ना, ना हुसैन के लिए नमाज छोड़ना, ना नमाज के लिए हुसैन को छोड़ देना। तो ये दो फैसले सरकार तो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें दे गए हैं, हमें दे गए हैं। आता हूँ अगले वाक़या पर, मुझे कुछ पैगाम देना है। एक फ़कीर था नजफ की गलियों में, मेरे मौला हुसैन अपने ज़ुलजनाह पर सवार, अपने ज़ुलजनाह पर मेरे मौला हुसैन सवार, और सवार पर जा रहे हैं। फ़कीर हसरत से देखकर कहता है कि काश मेरे आका इधर आ जाएं। एक वाक़या, एक बात, एक फ़कीर है गलियों में और सामने से मेरे मौला हुसैन गुजर रहे हैं। उस फ़कीर की घुटनों से नीचे का हिस्सा नहीं है, उसके घुटनों का हिस्सा नहीं है, और वो एक जगह बैठा है। एक फ़कीर जिसके घुटनों से नीचे का हिस्सा नहीं है, वो देखता है कि सामने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने रहबार पर सवार हो रहे हैं और एक जगह जा रहे हैं। वो दिल में हसरत करता है कि काश मेरे आका यहाँ से गुजरे तो मैं अपने मौला की ज़ियारत कर लूँ, काश मैं अपने मौला की ज़ियारत कर लूँ। अरे तो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैब का इल्म रखने वाले, तो उनके नवासे कौन है? इमाम हुसैन। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रहबार ने अपने आप को उस जगह मोड़ लिया। इमाम हुसैन के रहबार ने अपने आप को इमाम हुसैन की इजाज़त से बाहर मोड़ा और उस गली में आया कि जहाँ वो बैठा था। अब वो फ़कीर उसके घुटनों से नीचे का हिस्सा नहीं था, उसे हसरत थी कि इमाम हुसैन मेरी तरफ देख ले। मैं कुछ कहना चाह रहा हूँ, ये जुमला, ये फ़ज़ाइल बहुत बड़ा है और ये इलामा बाकिर नकवी शहीद का जुमला है जो मैं आपको दे रहा हूँ उनकी रूह को इसार करने के लिए। वो कहते हैं कि इमाम हुसैन को इल्म था कि उसके घुटनों से नीचे का हिस्सा नहीं है। इमाम हुसैन ने एक छड़ी ली और उसकी तरफ फेंक दी, उसकी तरफ फेंक दी, और फेंकने के बाद इमाम हुसैन कहते हैं ज़रा ये पकड़ाना। क्या इमाम हुसैन नहीं जानते थे कि उसके घुटनों का हिस्सा है ही नहीं? इमाम हुसैन क्या नहीं जानते थे कि उसके घुटनों का हिस्सा नहीं है? तो फिर क्यों हुसैन कह रहे हैं मुझे पकड़ाना? और हुसैन ज़मीन पर नहीं, ज़ीन पर, घोड़े की ज़ीन पर सवार थे। इमाम हुसैन ने कहा जरा ये पकड़ाना। वो उठा। उठने के बाद उसने मेरे मौला हुसैन को वो छड़ी पकड़ाई, इमाम हुसैन ने पकड़ी और चले गए। अब उसने क्या देखा? उसने देखा कि अब उसके घुटनों के नीचे टांगे थी, उसके घुटनों के नीचे टांगे थी। तो एक बात मैं कहना चाहूँगा कि अगर कोई बंदे की पैदाइशी बीमारी हो तो 3 शाबान को खाली किसी भी दरबार पर आले मोहम्मद के जाकर हुसैन का वास्ता देकर अपनी हालत को तलब करे, पूरी ना हो तो मौला हुसैन जाने और वो जाने।
لیکن میرے بادشاہ وہ ہیں جو اپنوں کو نہیں غیروں کو بھی دیتے ہیں، اپنوں کو نہیں غیروں کو بھی دیتے ہیں۔ راہب کا واقعہ تو سب کو پتہ ہے، سب نے سنا ہے کہ 7 بیٹے عطا کیے۔ علامہ باقر نقوی صاحب نے جو پڑھا میں وہ پڑھوں گا۔ علامہ باقر نقوی کے اللہ درجات بلند فرمائے، محمد والے محمد کی مداح میں ساری زندگی گزار دی۔ علامہ باقر نقوی کہتے ہیں مسلمانوں میں جو شادی نہ کرے وہ کلندر ہوتا ہے، عیسائیوں میں جو شادی نہ کرے وہ فادر ہوتا ہے، جو عورت شادی نہ کرے وہ مدر ہوتی ہے۔ یہودیوں میں ایک ہوتا ہے راہب جو شادی نہ کرے، وہ ہر جگہ جاتا رہا اور یہی کہتا رہا کہ مجھے بیٹا چاہیے، مجھے بیٹا چاہیے۔ ہر شخص یہ کہتا رہا جب تک تم شادی نہیں کرو گے تب تک تمہارے بیٹا نہیں ہوگا۔ اس نے کسی اپنی کتاب میں پڑھ لیا تھا کہ ایک وقت ایسا بھی آئے گا کہ جن سے جس طرح مانگے گا وہ اسے دے دیں گے۔ بالآخر وقت گزرتے ایک واقعہ، پھر جب وقت گزرا پھر ایک واقعہ نبی کے سامنے آیا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے آیا۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھے تھے کہ کسی نے راہب کا ذکر کیا تو سرکار نے کہا جاؤ بلا کر لے آؤ۔ راہب کو پتا تھا کہ اس دربار سے ہر چیز مل جاتی ہے، اس دربار سے ہر چیز مل جاتی ہے، اس دربار سے ہر چیز مل جاتی ہے۔ راہب آتے ہیں اور کہتے ہیں سرکار خواہش یہی ہے شادی بھی نہ کروں اور بیٹے بھی مل جائیں۔ سرکار نے اللہ سے رابطہ کیا، میرے اللہ نے کہا میرے حبیب شادی جب تک یہ نہیں کرے گا اس کے اولاد نہیں ہو سکتی، جب تک یہ شادی نہیں کرے گا اس کی اولاد نہیں ہو سکتی۔ سرکار نے لوح قلم، اب اللہ نے کہہ دیا تو اب سرکار کی زبان تو اللہ کی زبان ہے، سرکار چلا، ٹھیک ہے، اب سرکار جا رہے ہیں۔ اب سرکار نے تو کہہ دیا جو اللہ نے کہا، اب راہب روتا ہوا جا رہا ہے، اب راہب روتا ہوا جا رہا ہے کہ رستے میں میرے مولا حسین ملے، کچھ کہنا چاہ رہا ہوں، رستے میں میرے مولا حسین ملے، میرے مولا حسین ملتے ہیں اور کہتے ہیں میرے نانا کے در سے آج تک کوئی روتا ہوا نہیں گیا، تو تم کیوں روتے ہوئے جا رہے ہو؟ اس نے کہا کہ میں آپ کے نانا کے پاس بڑی امیدیں لے کر آیا تھا، لیکن افسوس میری وہ خواہش پوری نہیں ہو سکی۔ امام حسین نے کہا پھر میرے ساتھ چلو۔ کیا حسین نہیں جانتے کہ نانا کے اللہ کتنے لاڈلے ہیں؟ نانا اللہ کے کتنے لاڈ ہیں، نانا اللہ کے کتنے لاڈلے ہیں کہ نانا جو اللہ سے کہہ دیں اللہ دے دیتے ہیں، لیکن راہب کو نہیں دیا۔ امام حسین نے کہا میرے ساتھ چلے۔ اب میں حسین علی مقام جاتے ہیں نانا کے پاس، کہا نانا یہ روتا ہوا جا رہا ہے آپ کے در سے، دنیا کیا کہے گی؟ حسین کے در سے، حسین کے نانا کے در سے کوئی خالی چلا گیا، حسین کے نانا کے در سے کوئی خالی جائے اور کائنات کو بعد میں موقع مل جائے تو ایسا نہیں ہونے دے گا حسین۔ دیکھیں نانا کی عزت بچانے کے لیے کبھی اپنا گھر دے دیتے ہیں تو کبھی اپنا نانا کی عزت بچانے کے لیے وہ بھی کر دیتے ہیں جو کوئی نواسا کر ہی نہیں سکتا۔ کہا نانا حسین دعا کریں گے، حسین دعا کریں گے اور آپ آمین کہنا۔ اب حسین کی دعا سنیے، کہا میرے اللہ میرے بابا کے صدقے ایک بیٹا۔ اب حسین کہہ رہے نانا لوح قلم میں تو نہیں ہے لیکن حسین نے دے دیا۔ لوح قلم کیا، جہاں تقدیریں لکھی جاتی ہیں۔ امام حسین کہا نانا لوح قلم میں نہیں ہے، حسین نے ایک دیا۔ مسجد نبوی کے اندر علامہ باقر نقوی نے بتایا کہ جیسے ہی حسین نے کہا نانا ایک دیا، مسجد نبوی میں ایک بچہ آسمان سے اترا۔ امام حسین نے کہا نانا آپ کے صدقے دوسرا بیٹا دیا، دوسرا بیٹا آسمان سے نازل ہوا۔ مسجد نبوی میں صحابہ دیکھ رہے تھے۔ امام حسین نے کہا نانا اپنے بھائی کے صدقے تیسرا بیٹا دیا، مسجد نبوی سے پھر بیٹا آسمان سے زمین پر آتا ہے۔ تمام صحابہ کرام کی مجمع دیکھ رہے ہیں، تمام صحابہ کرام یہ منظر کو دیکھ رہے ہیں کہ مسجد نبوی میں سے آسمان سے بچے اتر کر آ رہے ہیں۔ جب 7 بیٹے ہو گئے راہب نے کہا بس میرے مولا
बस मेरे मौला, बस मेरे मौला। इमाम हुसैन ने कहा नाना देखिए 7 बेटे दे दिए आपके सदके, अम्मा के सदके, भाई के सदके, बहन के सदके, बाबा के सदके। और राहिब को कहते अगर तू मुझे राहिब ना रोकता, अगर तू मुझे राहिब ना रोकता, अगर तू मुझे राहिब ना रोकता तो मैं तुझे इतने बेटे अता करता कि नस्ल आदम एक तरफ हो जाती और तेरे बेटे एक तरफ हो जाते। तो फिर सोच रहे हैं कि हुसैन का जुमला क्या है, मेरे मौला हुसैन क्या कह रहे हैं? मेरे मौला हुसैन कह रहे हैं नस्ल आदम एक तरफ, तेरे बेटे एक तरफ। तो यानी जो इमाम हुसैन बेटे देंगे वो नस्ल आदम से नहीं होंगे, नस्ल आदम की नस्ल से नहीं होंगे, यानी अपनी ही कोई कौम। ये वो हुसैन है, ये वो हुसैन है कि नबी के पुष्ट पर सवार हो जाए तो अल्लाह कहता है जब तक ये ना उतरे तब तक सजदे से सर नहीं उठाना, जब तक ये ना कहे, जब तक ये ना उतरे तब तक आपने सजदे से सर नहीं उठाना। मेरे मौला हुसैन का मकाम कितना बुलंद है, सोचा है कभी क्या मकाम है मेरे बादशाह हुसैन का? और आज के दिन की मुनासिबत से आखिरी वाक़या और बात खत्म। फितरत किताबों में लिखा है कि फितरत एक ऐसा फरिश्ता था जो बड़ा मगरूर था और अपने परों पर बहुत नाज करता था, मगरूर हो गया था। तो अल्लाह ताला ने उससे उसके पर ले लिए, अल्लाह ताला ने उसके पर उससे ले लिए। अब वो बैठकर इधर उधर बस देखता था, अब वो कोने में रहता और लोगों को देखता कि ये उड़ रहे हैं और दिल में तौबा करता। 3 शाबान का दिन आया कि जब ज़मीनी मखलूक को खबर नहीं, आसमानी मखलूक को भी खबर गई कि नबी के छोटे शहजादे दुनिया में आ चुके हैं। अगर ये हम जैसे होते तो इनकी खबर ज़मीन तक होती, आसमानों तक मेरे बादशाह हुसैन की ज़हूर की खबर गई है। बादशाह हुसैन दुनिया में आए। अब मेरे बादशाह हुसैन जब झूले में हैं, तमाम फरिश्ते आ रहे हैं, हज़रत जिब्रील अमी भी आए, तमाम फरिश्ते आए और उसको भी लेकर आए। कहा कि आज के दिन आओ और रसूलुल्लाह से कुछ तोहफा ले लो। बहरहाल वो उड़ नहीं सकता था, कुछ फरिश्ते हैं, मैं जल्दी जल्दी पढ़ रहा हूँ, वीडियो लंबी हो जाएगी। फरिश्तों की जमात ने उसे पकड़ा और उसको लेकर आए। तमाम फरिश्तों को सरकार कुछ ना कुछ दे रहे थे। अब उस फरिश्ते की बारी आई जिसका नाम फितरस था। फितरस को जब सरकार के सामने लाया जाता है तो सरकार कहते हैं तुम्हारे पर कहाँ है? कहा कि ये या रसूलल्लाह बहुत मगरूर करता था तो अल्लाह ने इससे ले लिए। अब मैं वाक़े पर आऊँगा। देखिए सरकार ने उसको कहा, सरकार ने फरिश्तों से कहा कि इसे मेरे हुसैन के झूले के साथ बांध दो। हुसैन के साथ नहीं, हुसैन के साथ नहीं, हुसैन के झूले के साथ, हुसैन के झूले के साथ, हुसैन के झूले के साथ, इमाम हुसैन के साथ ही नहीं, हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ नहीं, झूले के साथ। मैं पूछूं या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सरकार इमाम हुसैन के होते हुए आप झूले से मस करवा रहे हैं, बंधवा रहे हैं, इमाम हुसैन से क्यों नहीं बंधवा रहे? इमाम हुसैन के झूले से क्यों? सरकार का अजब नहीं जवाब आ जाए कि मेरे हुसैन किसी ज़माने में ज़ाहिरी तौर पर आंखों से ओझल होंगे, मेरे बेटे की ज़ियारत से महरूम रह जाएगी। आज फितरस को मैं यहाँ पर लाया और इसको बांध दिया। रिवायत क्या कहती है? झूला हिलता है और उसके पर निकलना शुरू हो जाते हैं, और अब के जो पर थे वो उससे भी बेहतर थे, क्योंकि अल्लाह ने इमाम हुसैन के सदके ऐसे परों से नवाज दिया था, ऐसे परों से नवाज दिया था कि जो उन परों से कई दर्जे बेहतर थे। बस फितरस के पर मिले, फितरस ने एक टस लगाई, आसमानों पर गया और अब गरूर करता हुआ गया, लेकिन अल्लाह से कहने लगा मेरे अल्लाह आज करने दे, आज मुझे हुसैन के सदके मिला है। तो खुद सोचिए, हुसैन के सदके फरिश्तों को मिल सकता है तो हम गुनाहगारों को क्यों नहीं? और सरकार ने वापस आऊँगा उस बात की तरफ, सरकार ने अपने नवासे के झूले को क्यों शबी के तौर पर कहा कि फितरस को वहाँ बांधो, वहाँ से मस कर दो? क्यों कहा?
کیونکہ سرکار جانتے تھے کہ 21ویں صدی کے کچھ لوگ اختلاف کریں گے کہ اگر حسین ظاہری دنیا سے چلے جاتے ہیں تو مقصر یہ کہیں گے کہ جب تک حسین تھے تب تک کرنا واجب تھا۔ میرے نبی نے جھولے کی شبیہ بنوا کر امت کو سمجھایا کہ جھولے کی شبیہ بنا کر اگر حسین کے صدقے مانگ لو تو مل جائے گا۔ حسین کے جھولے نے فطرت کو پردے دیے، تو اگر آج ہم شبیہ بنا کر امام حسین کے صدقے اللہ سے مانگ لیں تو جب فطرت کو مل سکتے ہیں ہمیں کیوں نہیں مل سکتے؟ جب فطرت کو مل سکتے ہیں ہمیں کیوں نہیں مل سکتے؟ یہ میرے سرکار نے خود کیا، جھولے سے مس کروایا تاکہ آنے والی قوم حسین کی چیزوں سے شفا یاب ہو جائے۔ تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔